बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान अली। हमारी इस पेशकश में आप सबका इस्तक़बाल है। नाज़रीन, इस हकीकत से कोई इनकार नहीं कर सकता कि अहले बैत तहर अलैहिस्सलाम ने सीरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक़ूश को दिलो जान से अपनाते हुए जिस माहौल या माशरे को पेश किया वह तारीख़ इंसानियत में रोशन तरीन बाब की हैसियत रखता है। यकीनन अहले बैत तहर अलैहिस्सलाम की सीरत ने आलम इंसानियत के तमाम शोबे ज़िंदगी को रोशन कर दिया। इनकी सीरत और किरदार के नक़ूश इतने गहरे हो चुके थे कि वक्त के साथ इनकी रोशनी कम नहीं हुई, बल्कि रोशनी और ज़्यादा बढ़ गई। हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी जवामर्दी, अदब, शुजाअत, फ़िदाकारी, वफ़ादारी, अलमबरदारी को समझने के लिए उनके पेदर बुज़ुर्गवार हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी की तरफ निगाह डालना ज़रूरी है, ताकि हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम की शख्सियत नुमायाँ हो सके। हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम ने सन 26 हिजरी में अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की गोद में आँखें खोली। इमाम और मासूम वालिद की शफ़क़त और तरबियत में बचपन की मंजिलें तय की। इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरबियत में पले बढ़े। इस वजह से कम उम्र में ही आला मारिफत की मंजिल तक पहुँच गए। आपकी वालिदा बहुत मोमिना खातून, साथ ही आप पैगम्बर अहले बैत तहर अलैहिस्सलाम से बेहद मोहब्बत करती थी, जिसके लिए कुरान ने भी हुक्म दिया है कि सूरह शूरा की आयत नंबर 23 में इरशाद रब्बुल इज़्ज़त हो रहा है, तो आप कह दीजिए कि मैं तुमसे इस तबलीग रिसालत का कोई अज्र नहीं चाहता, अलावा इसके कि मेरे अक़रबा से मोहब्बत करो। इस आय मुबारका के मुताबिक आपकी अहले बैत तहर अलैहिस्सलाम से मोहब्बत नुमाया तौर पर नज़र आती है। आपने अपने बेटों को इस तरह परवान चढ़ाया, मोहब्बत और ईसार की ऐसी मिसाल पेश की जैसे हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम की शख्सियत को देखकर बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। हज़रत उम्मुल बनीन से शादी के बाद खुदावंद करीम ने हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को जो बेटा अता किया उसका नाम अब्बास रखा गया। अब्बास का मतलब है शेर, जो दुश्मन पर ऐसा छा जाए कि दुश्मन कांपने लगे। हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम के बारे में किताबों में मिलता है कि बड़े खूबसूरत, तवील क़द व क़ामत के थे, इसीलिए इन्हें क़मर बनी हाशिम भी कहा जाता है। हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का घराना इल्म व अदब का घराना था। आपने हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ बचपन गुजारा। आपने 15 साल तक अपने बाबा अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम के साथ ज़िंदगी गुजारी। इमाम अलैहिस्सलाम ने ख़ुद आपकी परवरिश की। आपने अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के इल्म के ख़जाने से इल्म हासिल किया। हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने एक हदीस में फ़रमाया, मेरे बेटे अब्बास ने बचपन और नौजवानी में इल्म हासिल किया और उसे अपने अंदर उतार लिया। दीन का बुनियादी सुतून विलायत, खुदा की इताअत, पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और वक्त के इमाम की इताअत है। और आपकी अहम खूबी यही है कि जिसका ज़िक्र आपके लिए पढ़ी जाने वाली ज़ियारत में होता है। सलाम हो आप पर ए अल्लाह के नेक बंदे और खुदा और रसूल अलैहिस्सलाम, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम, हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम की पैरवी करने वाले। आपकी एक और ख़ूबी बसीरत थी फ़ितनों के ज़माने में हक़ और बातिल को पहचानना, जिसके लिए इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, हमारे चचा अब्बास बिन अली के पास गहरी बसीरत थी, जिसकी वजह से उन्होंने सख्त इम्तिहान में कामयाब होकर खुदावंद करीम से इनाम पाया। एक और ख़ूबी जो आपकी शख्सियत को नुमायाँ करती है वो है वफ़ादारी। आपने ज़िंदगी के सख्त हालात में भी खुदावंद करीम और पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किया हुआ वादा निभाया। यह आपकी वफ़ादारी की सच्ची दलील है। बहादुरी के लिए आपको सानी हैदर का ख़िताब मिला, जिसके लिए कह सकते हैं कि मिल गया होता अगर अब्बास को इज़्ने जिहाद, बाब कूफ़ा टूट जाता बाब खैबर की तरह। इससे मालूम होता है कि आप अपने आसपास के माहौल को देखकर बस यूं ही आगे नहीं बढ़ जाते थे, बल्कि उनके बारे में गहरी नज़र रखते थे। बहादुरी ऐसी थी जिसके लिए तारीख़ में लिखा गया है कि पहाड़ की तरह मजबूत थे और हर तूफ़ान से मुकाबला कर सकते थे। एक बहादुर सिपाही की तरह लड़ने वाले जवान थे। ये वो बहादुरी है
جو جنگ کے میدان میں کام آتی ہے، لیکن ایک اور میدان ہے جہاں انسان کی اصلی بہادری کا پتہ چلتا ہے، اور وہ ہے انسان کا اپنے نفس اور اپنی خواہشوں سے لڑنا، جس کے بارے میں پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اپنے آپ سے اور اپنی خواہشوں سے لڑنا جہاد اکبر ہے، اور سب سے بڑا بہادر انسان وہی ہے جو اپنی خواہشات پر قابو پا لے۔ حضرت سرکار وفا باب الحوائج ابوالفضل عباس علیہ السلام سبھی میدان کے بہادر تھے، چاہے وہ جنگ کا میدان ہو یا نفس کا میدان، اور جب بھی آپ کو موقع ملا اس کی مثال آپ نے پیش کی، اور اپنے آقا اور وقت کے امام حضرت امام حسین علیہ السلام نے جیسا چاہا اس پر آپ ثابت قدم رہے۔ خدا کے نیک بندوں کی ایک اور صفت ہوتی ہے، وہ ہے وفاداری۔ جس کے اندر وفا نہ ہو اس کے پاس نہ ایمان ہوتا ہے نہ انسانیت۔ تاریخ میں جب بڑے لوگوں کی وفاداری کی بات ہوتی ہے تو حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام کا نام سب سے پہلے لیا جاتا ہے۔ آپ نے خدا، رسول اور امام سے جو وعدہ کیا تھا اسے پورا کر دکھایا، اور وفاداری کی ایسی مثال پیش کی کہ جب تک دنیا باقی ہے آپ کا نام وفا کے ساتھ لیا جاتا رہے گا۔ تاریخ گواہ ہے کہ حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام بہادری اور بھائی چارے کی بہترین مثال ہیں۔ قرآن مجید میں مومن کی نشانی آپسی میل محبت کو بیان کیا گیا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا، مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں، اس لیے مشکل میں ایک دوسرے کی مدد کرنا یہ پہلی ذمہ داری سمجھتے ہیں۔ حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام کی زندگی پر نظر ڈالیں تو اپنی پوری زندگی میں بچپن سے جوانی تک اپنے بھائیوں کے لیے اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے کی پوری کوشش کرتے رہے، جس کے لیے قرآن اور رسول نے تاکید بھی کی ہے۔ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت اطہار علیہ السلام کے نظریے سے دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ مشکلوں میں ایثار یا قربانی کو سب سے اہم مقام اور منزلت حاصل ہے، اور اسے تمام اخلاقی خوبیوں کا محور قرار دیا گیا ہے۔ امام علی بن ابی طالب علیہ السلام نے ایک خط میں لکھا تھا، سب سے بڑا مومن دوسرے مومن کے مقابلے اپنے اور اپنے گھر والوں کی جان اور مال سے دست بردار ہو جاتا ہے، اور یہ حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام کی حیات طیبہ کو دیکھ کر بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام کی بہترین مثالی شخصیت کو چند لفظوں میں پیش کرنا ناممکن ہے۔ آپ کے کردار سے تمام عالم انسانیت اور معاشرے کو بہترین درس حاصل ہوتا ہے، لہٰذا ہم سب کو اس سے استفادہ کرنے کی ضرورت ہے۔ عباس فخر نوع بشر، شان مشرقین، ام البنی کا لال، وہ حیدر کا نور عین، زینب کے دل کی آس، سکینہ کے دل کا چین، صورت میں بو تراب تو کردار میں حسین، ایثار کا امام، وفا کا رسول ہے، خوشبو بتا رہی ہے کہ عصمت کا پھول ہے، شبیر فخر کرتے تھے جس کی حیات پر، ہے سبت جس کی پیاس دل کائنات پر، آب رواں گواہ ہے جس کے ثبات پر، قبضہ ہے جس کا آج بھی نہر فرات پر، اب تک جہاں میں جس کا علم سر بلند ہے، اسلام جس کے خون کا احسان مند ہے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ ہمیں اور ہماری ٹیم کو ان اشعار کے ساتھ اجازت دیجیے کہ وسیع سلام ہر ایک تشنہ کام کہتا ہے، ادب سے دین محمد سلام کہتا ہے، یہ معنی حضرت عباس تو امام نہ تھے مگر زمانہ وفا کا امام کہتا ہے۔